अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, बरोज जुमा पूरी की पूरी पाकिस्तानी कौम और ख़ास कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को मुबारक हो। अब बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को इंसाफ मिल ही गया। लेकिन ये इंसाफ पूरा इंसाफ नहीं है, ये इंसाफ आधा इंसाफ है। ये लेकिन का लफ्ज़ जो मैंने इस्तेमाल किया है, इसकी भी वजह बताऊंगी कि ये मैंने लेकिन क्यों बोला है। एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जमानतें मंजूर हो गई हैं और वहीं दूसरी जानिब जो आज समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए गए हैं चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और चीफ जस्टिस मंसूर की जानिब से, उन रिमार्क्स ने साइफर केस को उड़ा के रख दिया है। और जो सारी की सारी हवा भरी हुई थी साइफर केस के अंदर, वो सारी निकल गई है साइफर केस की। तो इस सारी की सारी समाअत का अहवाल आपको बताएंगे और बताएंगे कि चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से समाअत के दौरान क्या बातचीत की गई और बिल आखिर और ये वजह जो जमानत मिलने के बावजूद इमरान खान क्यों नहीं जो है बाहर आ पाएंगे और इमरान खान को रिहाई क्यों नहीं मिलेगी। ये सारे के सारे पॉइंट्स आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। और वो जो एक बात खान करते थे, हमेशा से कप्तान करता था कि ये मेरा मुल्क है, मैं इसको छोड़कर कभी बाहर नहीं जाऊंगा। कोई अपना घर भी छोड़कर जाता है और जो भी मेरे ऊपर झूठा केस बना है, झूठे केस बनाए गए हैं, उन झूठे केस को मैं झूठा साबित करके रहूंगा। खान को पता था कि जो केस उस पर किए गए हैं वो केस झूठे हैं और खान के साथ आज एक दफ़ा फिर वही हुआ है। खान एक दफ़ा फिर सुरखरू हुआ है और जो झूठा केस खान पर बनाया गया था साइफर केस का, अमीन और सादिक, उसमें इमरान खान दोबारा फिर करार दे दिए गए हैं। और सादिक और अमीन करार देने के साथ साथ चीफ जस्टिस ने आज उनको मासूम का भी लक़ब दे दी है। तो ये सारी की सारी जो आज समाअत के दौरान गुफ्तगू हुई उस हवाले से आपको आगाह करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर ले और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। सबसे पहले बात कर लेते हैं पंजाब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं जिन्होंने आइंदा आने वाले आम इंतखाबात लड़ने हैं, तो उनकी बात कर लें। वो जब अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाने जा रहे हैं तो उनसे उनके नॉमिनेशन पेपर ही छीन लिए जा रहे हैं या उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और आरओ सामने बैठकर कहता है कि मैं क्यों आप लोगों के नॉमिनेशन पेपर जो है वो जमा करवाऊं। तो ये एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी के साथ ही सिर्फ हो रहा है और किसी पार्टी के साथ नहीं हो रहा। कल अभी एक वीडियो आई है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार है, वो अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाने जा रहा है और उसको जबरदस्ती पकड़कर प्रिजन वैन में डाला जा रहा है और उसको पकड़ के लेके जा रहे हैं। तो ये कोई तरीका नहीं है। और जैसे ही कल मैंने अपने व्लॉग में आपको बताया था कि मुस्लिम लीग नून वालों ने इलेक्शन कमीशन को एक मरासला भेजा है जिसमें उन्होंने आइंदा आने वाले आम इंतखाबात के हवाले से जो कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख थी 22 दिसंबर, उसमें तौसीक की अपील की है और आज वो हो गया है। JUI और नून लीग की दरख्वास्त के बाद इलेक्शन कमीशन ने तारीख में तौसीक कर दी है। पहले 22 दिसंबर की तारीख थी कि आप अपने कागजात नामजदगी 22 दिसंबर तक जमा करवा सकते हैं, तो 2 दिन की मजीद जो है वो टाइम दे दिया गया है। इतवार स्टिल संडे तक जो है वो अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए जा सकते हैं। तो ये तो रही सारी बात। अब बात करते हैं आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को एक खुशखबरी मिली है और इमरान खान एक दफ़ा फिर से सुरखरू हुए हैं और जो झूठा केस पर उन पर बनाया गया था, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनको उसमें आज फिर सादिक और अमीन करार दे दिया। सादिक अमीन के साथ साथ उनको मासूम भी कह दिया गया। तो वो जो एक मुस्लिम लीग नून वालों की जानिब से एक टोंट बना लिया गया था इमरान खान को कि जो चीफ जस्टिस हैं वो इमरान खान को सादिक और अमीन क्यों कहते हैं। और गिरफ्तारी से पहले जब इमरान खान अदालत में पेश हुए थे तो चीफ जस्टिस ने उनको देख के कहा था कि आपको अदालत में देख के बहुत अच्छा लगा, हम आपको वेलकम करते हैं। इस बात का भी बहुत बड़ा इशू क्रिएट किया गया था नून लीगियों की जानिब से कि ये तो लाडले अदालतों का, अदालतें जो है वो इनको अदालत में देख के वेलकम करती हैं और कहती हैं कि आपको देख के अच्छा लगा। तो आज चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने तो फिर उनको मासूम कह दिया। अब इस बात का भी इशू क्रिएट किया जाएगा कि पहले सादिक और अमीन कहते थे, अब उनको मासूम कह दिया है। तो ये एक जो पहले चीफ जस्टिस के खिलाफ कार्रवाई की गई, अब ये ना हो कि चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के खिलाफ कोई दरख्वास्त दायर कर दी जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और साबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की जमानतें मंजूर कर ली हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज दोनों रहनुमाओं की दरख्वास्त पर समाअत थी और कायम मुकाम चीफ जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था जिसने आज ये समाअत की है। और समाअत के दौरान वकील सलमान सफदर ने अदालत को बताया कि इमरान खान को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। साबिक वज़ीर आज़म के 40 मुकदमा में जमानत कबल गिरफ्तारी मंजूर हो चुकी है। किसी भी सियासी लीडर के खिलाफ एक शहर में 40 मुकदमा दर्ज नहीं हुए हैं। जिस अंदाज से कानून नाफिज करने वाले अदारे मुकदमा दर्ज कर रहे हैं, इसे रोकना चाहिए। इमरान खान रियासती दुश्मन नहीं है बल्कि सियासी दुश्मन है। साबिक वज़ीर आज़म ने खत के मंदरजात किसी से शेयर नहीं किए। शहबाज शरीफ ने भी साबिक वज़ीर आज़म की ज़ेरत सदारत होने वाले कौमी सलामती कौंसिल के इनेकाद की तौसीक की थी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस मंजूर अली शाह ने कहा कि साइफर मामले पर गैर मुल्की कुव्वत को कैसा फ़ायदा पहुंचा।
چیف جسٹس نے پھر ریمارکس دیے جس میں انہوں نے بولا کہ چیف جسٹس عطا اللہ نے کہا کہ جو دستاویزات آپ دکھا رہے ہیں اس کے مطابق تو غیر ملکی طاقت کا نقصان ہوا ہے. ظاہری سی بات ہے کہ اگر باہر کی کوئی طاقت، باہر کا ملک آپ کے ملک کے خلاف کوئی پلاننگ کر رہا ہے اور آپ ایک بھرے جلسے میں مجمع میں اس سائفر کیس کو لہرا رہے ہیں تو باہر والی قوم کو نقصان ہے، اس کو فائدہ کیا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے جو آپ کے خلاف سازش کی ہے آپ وہ پبلش کر رہے ہیں، آپ لوگوں میں اس کو دکھا رہے ہیں کہ بھئی میری حکومت گرائی گئی ہے تو کسی غیر قانونی طریقے سے باہر کی سازش ہے اور اس نے ہماری جو ہے حکومت گرائی ہے. تو یہی ریمارکس آج چیف جسٹس نے دیے کہ جو دستاویزات آپ دکھا رہے ہیں اس کے مطابق تو غیر ملکی طاقت کا نقصان ہوا ہے. کیا حکومت 1970 اور 1977 والے حالات چاہتی ہے؟ کیا نگران حکومت نے آپ کو ضمانت کی مخالفت کرنے کی ہدایت کی ہے؟ ہر دور میں سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ایسا سلوک کیوں ہوتا ہے؟ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ سابق وزیر اعظم کے جیل باہر آنے سے کیا نقصان ہو سکتا ہے. اس وقت عام انتخابات کا ہے. اس وقت سوال عام انتخابات کا ہے. اس وقت عمران خان نہیں، عوام کے حقوق کا معاملہ ہے. سابق وزیر اعظم پر جرم ثابت نہیں ہوا، وہ تو معصوم ہے. لو جی، یہ بات انہوں نے کرنی ہے. اس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کے مخالفین کے دل پر کیا بیتی ہوگی. پہلے تو وہ صادق اور امین تھے، اب وہ معصوم بھی ہو گئے ہیں. چیف جسٹس نے یہ اتنی بڑی بات کر دی ہے. سماعت کے دوران پروسیکیوٹر رضوان عباسی نے کہا کہ بھارت میں سائفر لہرانے میں بہت وویلا ہوا ہے، جس پر جسٹس عطا اللہ نے کہا کہ کل بلوچ فیملیز کے ساتھ جو ہوا ہے اس پر کچھ وویلا نہیں ہوا ہوگا. ایک طرف آپ کہتے ہیں مقدمہ ان کیمرہ چلے گا لیکن گواہان کے بیان پڑھنا شروع ہو گئے ہیں. چیف جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ سزائے موت کی دفعات عائد کرنے کی بنیاد کیا ہے، واضح کریں. جیسا کہ میں نے آپ کو ایک اپنے ویلوگ میں بتایا تھا کہ عمران خان پر جو دفعات لگ چکی ہیں وہ اتنی سخت دفعات ہے کہ اب وہ ایک میڈیا بات بتائے نہ بتائے، لیکن جو عمران خان پہ دفعات لگی ہیں سائفر کیس میں، توشہ خانہ کیس میں اور جو دیگر کیس عمران خان پر بنائے گئے ہیں اس میں جو دفعات لگی ہیں وہ سیدھی بات سزائے موت ہے یا جلا وطن ہے. یہ عمران خان پر دفعات لگی ہیں اور عمران خان کو عمر قید سزا بھی ہو سکتی ہے. یہ دفعات عمران خان پر لگی ہیں تو پھر جو دوسرے کیسز ان کو مزید کیوں لٹکایا جا رہا ہے؟ جو عمران خان کی دفعات لگی وہ دفعات ہی یہ ہیں کہ یا تو عمران خان کو سزا موت ہوگی یا تو عمران خان کو پوری عمر ہی جو ہے وہ جیل میں گزارنا پڑے گی. تو یہ بات آج سماعت کے دوران بھی کی گئی. مزید انہوں نے بولا کہ ابھی تک کسی گواہ کے بیان سے ثابت نہیں ہوا کہ کسی غیر ملکی طاقت کو فائدہ ہوا ہو. پاک امریکہ تعلقات خراب ہونے سے کسی اور ملک کا فائدہ ہوا ہے، اس کی تفتیش کیسے ہوگی؟ تو یہ سی بات ہے، ابھی تک جتنے بھی پاکستان کے کسی غیر ملکی ملک کے ساتھ تعلقات ہیں، اب پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات خراب ہوئے ہیں اس کے بعد کسی ملک کو فائدہ ہوا ہے یا انڈیا کو فائدہ ہوا ہے یا کسی چین کو، ایران کو، عراق کو، کسی ملک کو فائدہ نہیں ہوا. تو ایک بڑی گہری ڈسکشن چلی آج کی سماعت کے دوران اور ایٹ دی اینڈ جو پھر فیصلہ ہوا چیف جسٹس عطا اللہ نے بات یہی ختم کی کہ کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا عمران خان پر. تو پاکستان تحریک انصاف والوں کو خوشخبری ملنے کے بعد عمران خان کی ضمانت منظور ہونے کے باوجود عمران خان کی رہائی فی الحال کیوں ممکن نہیں ہے؟ تو اس کے پیچھے جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ کہ عمران خان پر کوئی ایک کیس تو نہیں ہے، سائفر کیس ہی نہیں تھا جس کی وجہ سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا. پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ عمران خان کو کسی ایک کیس میں عمران خان کی ضمانت منظور ہوتی تھی تو مزید عمران خان پر کیس کر دیے جاتے تھے، اور اب بھی ایسا ہی ہے. نیب نے مزید دو کیسز میں عمران خان کو گرفتار کر رکھا ہے، اور وہ دو کیسز، ایک تو توشہ خانہ کیس ہے اور ایک 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے. تو دونوں کیسز کا جو ٹرائل کورٹ ہے وہ زیر سماعت ہے اور ٹرائل کورٹ کا فیصلہ آ جانے تک عمران خان کی جو رہائی ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو یہ تو ایک شروع سے چل رہا ہے کہ پورا کا پورا سلسلہ عمران خان کو گرانے میں لگا ہوا ہے، مائنس کرنے پہ لگا ہوا ہے. اگر آج سپریم کورٹ آئین کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی، عمران خان کو ریلیف ملا ہے، اور وہ آدھا ریلیف میں یہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان کو آدھا انصاف ملا، اس لیے میں نے کہا تھا، لیکن یہ تھا کہ انصاف ملنے کے باوجود وہ پورا انصاف نہیں ہے. ایسے انصاف کا فائدہ ہی نہیں ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے خوشی دیتے ہیں اور دوسری جنگ سے پھر پکڑ لیتے ہیں. تو وہ یہ تھا کہ آپ کو ضمانت مل چکی ہے اور شاہ محمود قریشی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اب سے تھوڑی دیر بعد یہ شاہ محمود قریشی کو رہا بھی کر دیا جائے گا، لیکن عمران خان کو پھر بھی رہا نہیں کیا جائے گا. پتہ ہے کہ اگر رہا کر دیا جائے گا تو بھئی وہ پورے کے پورے سسٹم کا باپ ہے، تو اسے رہا نہیں کرنا، کسی بھی حال میں پبلک کے سامنے نہیں لانا. یہ وجہ ہے عمران خان پر ابھی مزید دو کیسز چل رہے ہیں، ایک توشہ خانہ کیس اور 190 ملین پاؤنڈ کیس کا بھی ٹرائل جو ہے وہ اس کی سماعت ہونی ہے. اس کے بعد پتہ لگے گا کہ عمران خان جیل سے باہر آتے ہیں یا نہیں آتے. وہی بات جو میں کہتی ہوں ہمیشہ سے کہ جس شخص نے اپنے سسر کی آدھی جائیداد، اور اس کا سسر دنیا کا 7واں امیر ترین شخص ہے، اور اس نے اپنے سسر کی آدھی جائیداد لینے سے منع کر دیا ہے، یہ پاکستان کا پورا سسٹم وہ شخص ایک گھڑی کا حساب لے رہا ہے. تو بھائی جس شخص کو کسی چیز کی کمی نہیں ہے
وہ ایک گھڑی کے پیچھے آپ لوگ صرف وہ ایک جھوٹے کیسز بنا رہے ہیں نا، عمران خان کو باہر نہیں نکالنا، پبلک کے سامنے نہیں لانا، تو کوئی بھی کیس ہو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔